आईजी सिंध से जिनसी हरासमेंट की शिकायत करने वाली गार्डन थाने की लेडी कांस्टेबल सवेरा को एक इंक्वायरी के नतीजे में बिल आखिर डिसमिस फ्राम सर्विस कर दिया गया। उन्हें डिसमिस फ्राम सर्विस करके कराची पुलिस ने एक अजीब किस्म की रिवायत डाल दी है। अब कराची पुलिस की दूसरी जो पुलिस वालियां हैं जो कि बिल्कुल सवेरा की तरह से जो है इसी किस्म के सूरत हाल का इस वक्त शिकार हैं, उन्हें भी उनके कुलीग जो है वो नाजायज़ ताल्लुकात कायम रखने के लिए उन पर दबाव डाल रहे हैं, उन्हें परेशान कर रहे हैं, उन्हें डरा धमका रहे हैं कि उनके साथ दोस्तियां करो, उनके बेडरूम की जीनत बनो, वरना वो उनके साथ भी वही सलूक करेंगे जो कि सवेरा के साथ वो कर चुके हैं। तो वो ये सोच कर जो है वो उन पुलिस वालों के ख़िलाफ़ अब शिकायत करने से घबराएंगी, डरेंगी, सहमी रहेंगी कि कहीं उनका अंजाम भी जो है वो लेडी कांस्टेबल सवेरा की तरह से ना हो। इस एक आर्डर से जो है कराची पुलिस के जिनसी दरिंदगी में मुब्तला पुलिस वालों के जो है वो एक तरीके से हौसले बुलंद हो गए। उन्हें अब इस बात का अंदाज़ा हो गया कि वो लेडी पुलिस वालियों को जो है वो केस प्रॉपर्टी समझकर उसका किसी भी तरीके से बेदरेग इस्तेमाल कर सकते हैं। ना उन्हें कोई रोकने वाला होगा, ना कोई उन्हें कोई टोकने वाला होगा, क्योंकि इस एक सवेरा के डिसमिस फ्रॉम सर्विस के ऑर्डर से उनके हौसले जो है वो बुलंद होकर उन्हें एक तरीके से क्लीन चिट जो है वो मिल चुकी है। ये मामला है क्या, इस पे आज के प्रोग्राम में हम हल्की फुल्की रोशनी डालेंगे। मैं हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। सवेरा ने जो है वो शिकायत की थी अपने गार्डन थाने के हेड मोहर शाहिद जंजुआ और उनके मुंशी के खिलाफ। अब सवाल यह है कि गार्डन थाने के हेड मोहर के खिलाफ शिकायत हुई उसी थाने की लेडी कांस्टेबल की तरफ से। अब उसूलन कायदे के तहत जो है इसकी इंक्वायरी किसी भी सूरत में जो है वो गार्डन में नहीं होनी चाहिए थी। अब जिस एसएसपी सिटी आरिफ अजीज़ ने ये इंक्वायरी खुद गार्डन के ही डीएसपी को दी, यहीं से जो है वो इस सारे मामले की बददियानती का जो है वो पता चलता है कि वो डीएसपी जो है किस तरीके से जो है गैर जानिबदार होकर जो है वो इस सारे मामले की तहकीकात कर सकेगा। इससे कतई ताल्लुक़ कि उन्होंने जो है वो अपने सब डिवीज़न में मौजूद या गार्डन थाने में मुतय्यन तमाम लेडी पुलिस वालियों से बयानात ले ली और किसी ने भी जो है कोई शिकायत नहीं की है। अब चूँकि सवेरा के ख़िलाफ़ जो है वो हेड मोहर ने जो है वो एक मिसकंडक्ट रिपोर्ट भिजवाई थी, लिहाजा उस मिसकंडक्ट रिपोर्ट को बेअसर करने के लिए जो है वो उन्होंने जो है वो ये नाटक किया, ये ड्रामा रचाया कि मेरे साथ जो है वो जिनसी दरिंदगी की कोशिश की गई या मुझे हरासा करने की कोशिश की गई या मुझे जो है वो मुझसे ताल्लुकात बनाने के लिए मुझ पर दबाव डालने की कोशिश की गई। यानी कि उस शिकायत को जो है वो उस मिसकंडक्ट रिपोर्ट से नत्ती करने की कोशिश की जा रही। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर सवेरा ने ऐसा कौन सा गुनाह किया है, ऐसा कौन सा जुर्म किया जिसके लिए जो है वो हेड मोहर को सारे काम छोड़कर जो है वो मिसकंडक्ट रिपोर्ट भिजवाने की ज़रूरत या नौबत पेश आई। गैरहाज़िरी पर तो आप उन्हें गैरहाज़िर कर दें, उनकी तनख्वाह रोक दें, उस पर मिसकंडक्ट रिपोर्ट भिजवाने की क्या ज़रूरत थी। और सवाल अगर ये है कि मिसकंडक्ट रिपोर्ट भिजवाने की वजह से उन्होंने ये सारा नाटक किया, तो ये तो पुलिस का पुराना एक वतीरा रहा है कि वो किसी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर लेते हैं, पहले उनसे रिश्वत ले लेते हैं, बाद में एफआईआर दर्ज करते हैं कि अगर वो शिकायत करते हैं कि भी हमसे पुलिस वालों ने 10 लाख लिए, तो कहते हैं जी कि वो तो हमने चूँकि एफआईआर दर्ज की लिहाजा ये इसलिए शिकायत करता है। यहाँ पर भी वही फार्मूला इस्तेमाल किया गया, चूँकि वो हमने मिसकंडक्ट रिपोर्ट भिजवाई है इसलिए इन्होंने जो है वो ये इल्ज़ाम आयद किया है हेड मोहर पर और उसकी मुंशी पर कि जी ये इन्होंने जो है मुझे हरासा किया। अब ये कौन साबित करेगा कि ये हरासमेंट की जो है वो शिकायत पहले है या कि वो जो है क्या नाम मिसकंडक्ट रिपोर्ट पहले लिखी गई या पहले भिजवाई गई। तो ये जो है वो एक जवाज़ पैदा किया गया है अपने गुनाह को ढांपने के लिए कि वो चूँकि मिसकंडक्ट रिपोर्ट भिजवाई गई थी, उसके नतीजे में जो है वो उन्होंने जो है वो उन पर जो है वो इल्ज़ामात की बौछार कर दी। अब चूँकि इंक्वायरी डीएसपी गार्डन ने की है तो ज़ाहिर है कि गार्डन थाने के डीएसपी गार्डन थाने के एसएचओ से मरासिम अच्छे हैं, गार्डन थाने के डीएसपी के हेड मोहर से मरासिम अच्छे हैं। ज़ाहिर है कि ये एक टीम वर्क है, तो लिहाजा वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है वो चल नहीं जा सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों को जो है वो जानबूझकर जो है वो हदफ
کرنا پڑتا ہے اور ہدف کیا جاتا ہے۔ تو اس میں اگر شفافیت کو رکھنا تھا، اگر اس پوری کی پوری انکوائری کو جو ہے وہ غیر جانبدارانہ طریقے سے کرنا تھا، تو پھر اس کے لیے ضروری تھا کہ یہ انکوائری کسی اور سب ڈویژن سے کروائی جاتی۔ گارڈن کے علاوہ اسے بغدادی سے کرا سکتے تھے، اسے کھارادر سے کرا سکتے تھے، کہیں اور کسی سب ڈویژن سے کرا سکتے تھے۔ گارڈن سے جو اس کی انکوائری کروائی گئی تو وہ انکوائری جو ہے وہ مشکوک ہو چکی ہے، اور انکوائری جو ہے خود سوالیہ نشان بن چکی ہے۔ وہ دوسری جانب جو ہے وہ ایس پی سٹی جو ہے وہ عارف عزیز نے جو ہے وہ اپنی ڈی ایس پی کی انکوائری کو جو ہے وہ آسمانی صحیفہ سمجھ کر آنکھ بند کر کے جو ہے وہ وقت ضائع کیے بغیر ڈسمس فرام سروس کا پروانہ جاری کر دیا۔ حالانکہ ان کے پاس اگر یہ رپورٹ آئی تھی تو اس کی ری انکوائری کسی اور سے کراتے کہ یہ رپورٹ جو آئی ہے ہو سکتا ہے کہ یہ حقائق پر مبنی نہ ہو، لیکن انہوں نے جو ہے وہ اس پر آنکھ بند کر کے جو ہے وہ آرڈر جاری کر دے۔ لگ یہ رہا ہے کہ یہ پوری کی پوری انکوائری جو ہے وہ خود عارف عزیز کے ڈکٹیشن پر ہی ڈی ایس پی گارڈن نے ان کے مطلوبہ نتائج پر مبنی رپورٹ انہیں بھجوا دی، رپورٹ کے ملتے ہی انہوں نے انہیں ڈسمس فرام سروس کر دیا۔ اب جو شعیب یہ شاہد جنجوا ہیں گارڈن تھانے کے ہیڈ مرر، اب ان کا اپنا ریکارڈ کیا ہے، وہ کوئی دودھ کے دھلے ہوئے تو نہیں ہے۔ ان کا اپنا ریکارڈ، جس کی اگر آپ ٹک ٹاک دیکھیں، ٹک ٹاکر ہیں بہت بڑے، تو اس سے تو ہر کوئی نظر لگا سکتا ہے وہ کس کماش کا ہے۔ اس قسم کی حرکتیں ہو سکتی ہیں، اور کوئی بھی خاتون جو ہے وہ اتنا بڑا الزام جو ہے وہ اپنے اوپر عائد نہیں کر سکتی کہ میرے ساتھ یہ کیا، یعنی کم از کم اپنی عزت پر حملہ کسی بھی وجہ سے نہیں کروا سکتی، جھوٹ نہیں بول سکتی۔ دھواں وہیں سے اٹھتا ہے جہاں کہیں نہ کہیں آگ لگی ہوتی، اس میں کوئی نہ کوئی معاملہ ہے جسے جو ہے وہ چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا منہ بند کرنے کے لیے۔ اب میں نے کہا نا کہ اس سے جو ہے وہ جو جنسی درندگی کے مرتکب پولیس والے ہیں ان کے ایک طریقے سے حوصلے بلند کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس آرڈر سے جو ہے وہ کراچی کی پولیس والیوں میں جو ہے وہ ایک خوف و ہراس کی لہر دوڑ گئی ہے، اور وہ اب اپنے آپ کو جنسی درندوں سے جو ہے وہ غیر محفوظ خیال کر رہے ہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم نے شکایت کی تو ہم بھی جو ہے وہ ڈسمس فرام سروس کر دیے جائیں گے۔ اب انہیں اپنی عزتوں کے لوٹنے کا جو ہے وہ اتنا دکھ نہیں ہوگا، محض اپنی نوکریوں کو بچانے کے لیے انہیں اپنی آواز کو بند رکھنا ہوگا۔ یعنی جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے، جو ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے، جو ان کے ساتھ زیادتی ان کے پولیس والے کرتے ہیں، اب انہیں خاموشی کے ساتھ اپنی نوکریوں کو بچانے کے لیے اسے برداشت کرنا پڑے گا، ورنہ انجام وہی لیڈی کانسٹیبل سویرا کی طرح سے ہوگا۔ اس سے قطع تعلق کہ سویرا کے اور خود گارڈن تھانے کے سابقہ ایس ایچ او راشد علی کے تعلقات آپس میں کیا ہے، دونوں لیلا مجنو ہیں، سسی پنو ہے، اس سے قطع تعلق وہ تعلقات ہیں، اچھے ہیں، برے ہیں، وہ ان کے گھر تک مدیر تک چھوڑ کے آتے ہیں، وہاں سے لے کے آتے ہیں، وہ ان کے پرسنل تعلقات ہو سکتے ہیں، لیکن انکوائری پر جو ہے وہ سوال ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، بہت سارے سوالات اس وقت کھڑے ہو چکے ہیں کہ یہ انکوائری جو ہے وہ شفاف طریقے سے نہیں کی گئی ہے۔ ایک بڑے واقعے کو جو ہے وہ دبانے کی اس میں کوشش کی گئی، اور انکوائری افسر نے جو ہے اس واقعے کو دبا دیا، یعنی کہ جنسی درندگی کے مرتکب پولیس والوں کو جو ہے وہ ایک طریقے سے اس میں مبینہ طور پر کلین چٹ دے کے وکٹم کو، متاثرہ خاتون کو جو ہے وہ ڈسمس فرام سروس کر دیا گیا، اس شکایت پر کہ اس سے پولیس ڈپارٹمنٹ کی بدنامی ہوئی ہے۔ انہوں نے پولیس ڈپارٹمنٹ کو بدنام کیا ہے، سوشل میڈیا سے رجوع کر کے، سوشل میڈیا پر اپنی آواز شامل کر کے کہ میرے ساتھ میرے ہی ڈپارٹمنٹ میں جو ہے پولیس والے کیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس پر جو ہے وہ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کو جو ہے وہ انٹروین کرنے کی ضرورت ہے کہ اس کی انکوائری کسی اور اے ایس پی سے کروائی جائے، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، تاکہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو، کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہ ہو۔ یہ تھا ہمارا اس کا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ چاہتا ہوں